बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मीन और अहले ज़मीन के दरमियान बिखरी अच्छी बातों और आदतों को इस तरह चुनो जैसे परिंदे ज़िंदगी के लिए रिस्क चुनते हैं। चलो मुस्कुराते हैं उन हादसों पे जिन्हें खुद पे हावी होते देखकर लगा था अब ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है। मरने के बाद रिश्तेदार बहस करते हैं कि रोटी हमारी तरफ से होगी, लेकिन जब वही बंदा बीमार हो तब कोई नहीं कहता कि दवाई हमारी तरफ से। दुनिया की तमाम खूबसूरती उन आंखों में है जो किसी की जानिब मोहब्बत से उठें और इहतराम से झुक जाएं। कुछ लोगों को हम इज्जत देना चाहते हैं, मगर वो अपने रवैये से साबित कर देते हैं कि उन्हें उसकी ज़रूरत नहीं। ज़माना भी अजीब है, नाकाम लोगों का मजाक उड़ाना है और कामयाब लोगों से जलता है। खुश्क रवैया रखने वाला उस दरख्त की मानिंद है जो फूलों और फलों से महरूम ना बैठने वाले को साया दे और ना नजर डालने वाले को खुशी पहुंचाए। यार अब ऐसी दौलत, इज्जत और शोहरत से हमें दूर रखना जिसके नशे में हम आपको भूल जाएं और आपकी महलों का ख्याल ना रख सके। हमें हर तरह से गनी बनाइए, आमीन। चीनी कहावत है, अगर तुम सच में किसी की मदद करना चाहते हो तो उसको मछली देने की बजाय मछली पकड़ना सिखा दो। एक परवाही बताती है, ख्याल कितना है वरना तराजू नहीं होता कोई रिश्ते में। वक्त ने गुजरना ही होता है, वक्त गुजर ही जाता है, लेकिन ये गुजरा वक्त जाते जाते लोगों के सच्चे पक्के सब रंग दिखा जाता है। जिंदगी परफेक्ट होने का मतलब ये नहीं कि हमारे पास हमारी चाहत का सब सामान हो। परफेक्शन तो ये है कि चाहे हम जिंदगी की जिस भी स्टेज पर हो, हमारा ताल्लुक अल्लाह पाक से मजबूत हो, हमें इज्जत और आफियत हासिल हो और सबसे बढ़कर हमें अल्लाह पाक का शुक्र करने की तौफीक हासिल हो। फरमाने आखिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रोजे रखा करो क्योंकि इसका कोई मिसल नहीं। नेका में जिस कदर हो सके जल्द कोशिश करो। मिलता तो बहुत कुछ है इस जिंदगी में, बस हम गिनती उसकी करते हैं जो हासिल ना हो सका। हमेशा मुखलिस रहें, आपकी मौजूदगी वक्ती हो सकती है मगर किरदार और रवैये दायमी असरात छोड़ जाते हैं। जब आप 40 साल के हो जाएं तो समझ लीजिए कि जिंदगी की असर हो चुकी है। अपने इखलाक, किरदार और आखिरत की तरफ तवज्जो दीजिए क्योंकि असर और मगरिब में ज्यादा ताखीर नहीं हुआ करती। रिश्ते तोड़ना बहुत आसान होता है, असल समझदारी ये है कि कुछ भी हो जाए दरगुजर करके मोहब्बत को हमेशा कायम रखा जाए। चलो मुस्कुराते हैं उन हादसों पर जिन्हें खुद पे हावी होते देखकर लगा था अब जिंदगी खत्म होने वाली है। आप कितने ही अच्छे क्यों ना हो, आपका मुतबादिल मौजूद है। हर इंसान डिप्रेस हो जाता है, कभी दिलचस्पी खत्म होने पर तो कभी दिलचस्प लोग मिल जाने पर। हर खास शख्स को ये एहसास होना चाहिए कि वो कभी भी आम हो सकता है। जो आपसे मोहब्बत करते हैं उनसे बढ़कर मोहब्बत कीजिए, जो आपका ख्याल रखते हैं उनका ज़्यादा ख्याल रखिए। अपने दिल का खुलकर इजहार कीजिए। मुकम्मल कोई नहीं है, हर शख्स कहीं ना कहीं आधा अधूरा है। सारी मोहब्बतें कच्ची पकी हैं। अक्सर रिश्तों में कहीं ना कहीं मुफाद, लालच, डर आता है। इंसान को इंसान समझिए, उसे उन कमजोरियों के साथ कबूल कीजिए। उसे बता दीजिए कि उसकी किस आदत, किस बात से आपको तकलीफ पहुंचती है। एक बात मगर तय है कि मोहब्बतें असर जरूर रखती हैं। अजनबियत बहुत ही खूबसूरत ताल्लुक है, कोई आप पर उंगली नहीं उठा सकता। हम रिश्ते बनाए मगर मुखलिस से निभाएं। मोहब्बत बहुत से लोग आपसे करते हैं लेकिन मुखलिस सारे नहीं होते। कोशिश करें कि लोगों की रूह को ना जख्मी करें क्योंकि जिस्म के जख्म की हजारों दवाइयाँ, हजारों तबीब मिल जाती हैं मगर रूह के तबीब नहीं मिलते। जिंदगी में जो भी करना है अल्लाह ताला के भरोसे और अपने दम पर कीजिए, लोगों के भरोसे पर नहीं, क्योंकि लोग कंधों पर तभी उठाते हैं जब मिट्टी में मिलाना हो। हमेशा अपना एक स्टैंडर्ड रखें कि लोग आपको आसानी से अप्रोच ना कर सकें। उन्हें आपके लेवल का पता हो कि आपको कोई टाइम पास नहीं है। अपनी कदर करें क्योंकि आप अहम हैं, आप कीमती हैं। खुद को समझाना सीख जाएं तो इंशाल्लाह फिर किसी बात की वजह से ज़्यादा देर तक दुख नहीं होगा। मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं कि हर चीज़ उजड़ जाती है, कंगाल हो जाते हैं, लेकिन ज़ुबान पर यही बात होती है, अल्लाह पाक जो करता है बेहतर करता है। अल्लाह तेरा शुक्र है
اور پھر اللہ پاک ایسے لوگوں کو بہت نوازتا ہے۔ سب سے خوبصورت رشتہ اور تعلق رب العالمین کے ساتھ ہوتا ہے، جس پر بھروسہ کبھی ہارنے نہیں دیتا، جس پر توکل کبھی غم میں مبتلا نہیں ہونے دیتا، جس سے کبھی امید مایوس نہیں ہوتی، جس پر ایمان کبھی بہکنے نہیں دیتا، بے شک جس کا رب اس کا سبب۔ دولت مند ہونے سے انسان اپنے آپ کو بھول جاتا ہے، اور دولت نہ ہونے سے لوگ اسے بھول جاتے ہیں۔ دلوں پہ راج سچائی کرتی ہے، دکھاوے نہیں، جہاں بھی رہیں مخلص رہیں۔ سورج اور والد کی گرمی کو برداشت کرنا سیکھو، جب یہ ڈوب جاتے ہیں تو ہر طرف اندھیرا ہو جاتا ہے۔ حسد کرو گے تو کچھ نہ پاؤ گے، شکر کرو گے تو گن نہ پاؤ گے۔ میں بہت پہلے گر گیا تھا، مگر میں نے ہار نہیں مانی۔ قابلیت خود میں ہو تو دنیا قدر کرتی ہے، کسی کے دائیں بائیں کھڑے ہونے سے کردار اونچے نہیں ہوتے۔ کسی نیکی کا معمولی نہ سمجھیں، شاید وہی آپ کی مغفرت کا وسیلہ بن جائے۔ ہمت نہیں ہارنا، کیونکہ کبھی کبھی چیزیں آپ کو صحیح راستے پر ڈالنے کے لیے غلط ہو جاتی ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں جہنمی لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ ہر سخت مزاج، بد اخلاق اور تکبر کرنے والا جہنمی ہے۔ جب انسان ناراضگی ختم کرنے میں پہل کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ غلط تھا، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسے انا سے زیادہ رشتے عزیز ہیں۔ بے زبان کو جب وہ زبان دیتا ہے، پڑھنے کو پھر وہ قرآن دیتا ہے، بخشنے پہ آئے جب وہ امت کے گناہوں کو، تحفے میں گنہگاروں کو رمضان دیتا ہے۔ قصور دھوکہ دینے والے کا نہیں ہوتا، اعتبار کرنے والے کا ہوتا ہے۔ تربیت اچھی ہو تو انسان کا ضمیر خود ہی اس کے کردار کی حفاظت کرتا ہے۔ جب آپ کی عبادت کا اثر عبادت گاہ سے باہر کے معاملات میں نظر نہ آئے تو سمجھ آئیں کہ آپ کی عبادت نہیں صرف عادت ہے۔ بے شک حالات انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے، لیکن جس کے ہاتھ میں ہے وہ بہت رحیم اور رحمان ہے۔ اے میرے اللہ، مجھے کمزور سہارے نہیں، بس ایک تیرا مضبوط سہارا چاہیے۔ یہ زندگی امتحان ہے، نہیں بھی ہے، تو مجھے اس پر صبر کرنے کی ہمت عطا کر، آمین۔ دوست حالات بدلنے والے رکھو، حالات کے ساتھ بدلتے والے نہیں۔ کس قدر طاقتور ہوتا ہے وہ شخص جس کے خلاف ایک دوسرے سے نفرت کرنے والے اکٹھے ہو جائیں۔ ہم زہر بھی ہیں اور ہم شہد بھی، ذائقہ آپ کو آپ کے رویے کے مطابق ملے گا۔ پتہ ہے تکلیف کب ہوتی ہے؟ جب آپ سے کوئی اپنا بہت خاص شخص جھوٹ بول رہا ہو اور آپ سچ جانتے ہوں۔ وقت آنے پر کھلتے ہیں کردار سارے، پہلی نظر میں تو ہر کوئی وفادار لگتا ہے۔ ہم نے ابھی تک ایک دوسرے کو نیچا دکھانا ہی سیکھا ہے۔ جس دن ہم نے ایک دوسرے کو راستہ دکھانا اور مدد کرنا سیکھ لیا، تب دین اور دنیا میں کامیابی ہمارا مقدر بن جائے گی۔ ہر انسان سکون کی تلاش میں ہے، کسی دوسرے کے سکون تباہ کر کے۔ مرد اگر وفا کرے تو عورت جھونپڑی میں بھی گزارا کر لیتی ہے۔ ایک گھر میں پیدا ہونے والے اور ایک دسترخوان پر پلنے والے ایک جیسا ذائقہ، ایک جیسی فطرت نہیں رکھتے۔ اگر کوئی دل سے پیش آ رہا ہے تو اس کے ساتھ دماغ سے پیش آنا آپ کی کم ظرفی ہے۔ جہاں چلے گا وہیں روشنی لوٹائے گا، کسی چراغ کا اپنا مکان نہیں ہوتا۔